अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। 10 अक्टूबर जुमे के दिन का जी आगाज हो चुका है। खबरें बड़ी अजीबो गरीब आ रही हैं। सुहेल अफरीदी के गिरफ्तारी के हवाले से भी दावे किए जा रहे हैं, क्योंकि आज वफाकी हुकूमत ने बड़ा वाज़ह तौर पे यह कह दिया था कि सुहेल अफरीदी को तो हम वजीर आला नहीं बनने देंगे। हम देखते हैं सुहेल अफरीदी कैसे फिर वजीर आला बन जाते हैं। दो चीजें डिस्कस हो रही हैं, यानी दो पॉसिबिलिटीज। नंबर वन, सुहेल अफरीदी साहब को गिरफ्तार किया जा सकता है। नंबर टू, क्योंकि नंबर पूरे हैं, नंबर पीटीआई के पास पूरे हैं। मैं पहले से खबर दे चुका हूं, गुज़श्ता दिन 2 बजे मैंने आपको खबर दे दी थी कि अभी तक एक भी बंदा नहीं टूटा। पीटीआई के पास नंबर पूरे हैं। तो जब नंबर पूरे हैं तो फिर तो वो कुछ कर ही नहीं सकते। तो दूसरी जो पॉसिबिलिटी है वो ये डिस्कस हो रही है कि केपी के अंदर गवर्नर राज लगाया जा सकता है। ये दो खबरें। तीसरी खबर, डीजीआईएसपीआर की एंट्री हुई है, बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस खास तौर पे केपी के हवाले से जो है वो होने जा रही है। इस हवाले से भी बात करेंगे। काबुल के अंदर परवाजें देखी गई हैं, आवाजें धमाकों की सुनी गई हैं, और फिर पूरा पंजाब बंद, मोटरवे बंद, जीटी रोड बंद, दफा 144 नाफज। ये भी खबरें हैं, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर करें। डीजीआईएसपीआर एक कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस भी हुई कल, और उसके बाद खबर यह है कि दोपहर 2:30 बजे डीजीआईएसपीआर पेशावर कोर हेडक्वार्टर से अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। और यकीनी तौर पे वही ऑपरेशन के हवाले से मामला, केपी के अंदर जो अमनो अमान की सूरत हाल है, जो वहां पे लोग जो है वो मारे जा रहे हैं, और फिर वफाक कहता है कि गंडापुर को इसलिए हटाया गया है कि वो ऑपरेशन का हामी था। और अब पेशावर से डीजीआईएसपीआर की एंट्री, ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है। और साथ ही साथ यानी पिछले कुछ सालों की बल्कि सबसे बड़ी डेवलपमेंट है कि कुछ प्रवासी, कुछ जहाज, कुछ जंगी तैयारे अफगानिस्तान के अंदर जो है वो मार करते हुए देखे गए हैं। इस हवाले से खबरें रिपोर्ट हो रही हैं। और फिर काबुल के अंदर भी शदीद तरीन धमाकों की आवाजें सुनी गई हैं। ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो तर्जमान है अफगान हुकूमत के, उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की है। तो इस हवाले से बड़ी अहम जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। अच्छा जी, एक चीज तो बड़ी साफ होगी ना, मैंने आपको रिपोर्ट कर दिया था कि बंदे केपी के नहीं टूटे। ताकतवरों को और ये जो अपोजिशन का अलायंस बना हुआ है उनको शिकस्त भी है, बंदे नहीं तोड़ सके। और अब एक ताकतवर सहाफी हमाद हसन साहब, वो भी ये दावा कर रही है, कहती है अपोजिशन मुआवजे के इंतजार में है। इस मुआवजे के इंतजार में है कि 9 मई के हवाले से बन्नू, मर्दान और पेशावर के 18 के करीब मेंबर सूबाई असेंबली के फैसले हों और वो नायल हो जाएं, फिर नंबर गेम बराबर आ जाएगी। कहते हैं कि वो कोई अदालती फैसला जल्दी से दे दे, तब तक मामले को लटकाया जाए, इस्तीफा एक्सेप्ट ना किया जाए, बहाना लगाया जाए कि हमारे पास इस्तीफा नहीं आया, तब ही नंबर गेम पूरी हो सकती है, और कोई चांस ही नहीं है। तो एक पॉसिबिलिटी ये हो गई कि अदालतों का इस्तेमाल किया जाए और एमपीएस को नायल करवाया जाए। लेकिन ये इतना आसान काम नहीं होगा केपी के अंदर अदालतें। वैसे तो हर जगह पे मैनेज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन जरा मुश्किल होगा। ये इस्लामाबाद नहीं है कि जहां पे 26 नंबर हो जाए। नंबर 1। नंबर 2, बहुत सारे सहाफी, यानी देखिए ना, पॉसिबिलिटीज डिस्कस हो रही है। पॉसिबिलिटीज मुख्तलिफ सहाफी ने, जाहिद गुशकोरी साहब ने दावा किया, वो राना अजीम साहब है। अगरचे राना अजीम साहब का सनसनी फैलाने के अंदर कोई मुकाबला ही नहीं है ना, कोई सानी नहीं है, कोई माई का लाल पैदा ही नहीं हुआ जो राना अजीम साहब से बड़ी खबर दे ले, कोई नहीं पैदा हुआ। लेकिन इसके अलावा भी कुछ लोग ये डिस्कस कर रहे हैं। देखिए इम्कानात है ना, जब आपकी वफाकी हुकूमत ने ये कह दिया कि चाहे जो भी हो जाए, चाहे जो भी हो जाए, सुहेल अफरीदी के पास इक्तदार नहीं हो जाएगा, फिर देखते हैं कैसे। और ये अता तारड़ नहीं बोल रहा था, अता तारड़ के पीछे ताकत बोल रही थी। तो फिर वो जब कहते हैं हम देखते हैं, इसका मतलब है गिरफ्तारी भी हो सकती है। इसका मतलब है कि गवर्नर राज की तरफ भी मामला जा सकते हैं।
یہ دو اس وقت پاسبلٹی، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر، اگلے آنے والے دنوں میں کے پی کے اندر سیاسی طور پہ حالات شدید ترین خراب ہونے جا رہے ہیں۔ میں آتا ہوں استعفوں کی طرف، اسلام آباد سے استعفیٰ، پنجاب سے استعفے آ رہے ہیں، اس طرف آتا ہوں، لیکن ایک چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ اچھا، دعویٰ ہوا، اور یہ دعویٰ قمر زمان کائرہ، پچھلے ویلوگ کے اندر میں نے ندیم افضل چند کا بھی ذکر کیا تھا، اب ذرا قمر زمان کائرہ نے ایک بیان دیا، کہتے ہیں سوشل میڈیا کی لڑائی لڑتے لڑتے عمران خان نے سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ بنا دیا، کیا ان کا کوئی تجربہ ہے؟ اور پھر وہ اختیار ولی جن کو بڑی مشکل سے وہ مشیر بنے وزیر اعظم کے روتے روتے، پرویز خٹک کے مقابلے میں وہ جو کچھ ان کے ساتھ ہوا، اور پھر وہ سوشل میڈیا پہ ان کا کوئی ثانی نہیں ہے، جس طرح کی بیہودہ وہ گفتگو کرتے ہیں، مترازہ گفتگو کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا سہیل آفریدی کو سراب کا سائیکل چلانے کا تجربہ نہیں ہے، آپ ان کو بوئنگ 777 دے رہے ہیں۔ میں ذرا دونوں شخصیات کے حوالے سے بطور صحافی مختصر تجزیہ کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے، مریم نواز، کیونکہ ان کا اختیار ولی صاحب کا تعلق جو ہے وہ نجم ولی اختیار ولی کا تعلق ہے نا نون لیگ سے، تو مریم بی بی ان کا تو تجربہ کچن کے اندر آلو گوشت پکانے کا نہیں ہے، وہ کیسے وزیر اعلیٰ بن گئی؟ صرف اس لیے کہ نواز شریف کی بیٹی ہے۔ نواز شریف کی بیٹی بغیر تجربے کے وزیر اعلیٰ بن جائے، 14 کروڑ کے صوبے کی بن جائے تو ٹھیک ہے، ایک عام ورکر جو پسا ہے، جس نے ایک گلی، جس نے وہ خاک چھانی ہے در در کی، پراپر ورکر ہے، وہ بن جائے تو پھر کہتے تجربہ نہیں ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، یہ جو قمر زمان کائرہ کہہ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کی لڑائی لڑتے لڑتے وزیر اعلیٰ بنا دیا، تجربہ کیا؟ اچھا، بلاول زرداری کا کیا تجربہ ہے جی؟ اگلا وزیر اعظم بلاول، وزیر خارجہ بلاول، کیا تجربہ ہے جس کا باپ اسے کہتا ہے کہ سیاسی طور پہ نابالغ ہے؟ اچھا، ایک ورکر کو عزت دی گئی ہے، اس کو وزیر اعلیٰ کے لیے نامزد کیا گیا ہے، تو یہ بڑی بات نہیں ہے؟ یعنی دعویٰ کرتے نا قمر زمان کائرہ صاحب بھی کہ میں سیاسی ورکر ہوں، اور میں نظریاتی بھی ہوں، میں جمہوری بھی ہوں، میں لیفٹسٹ بھی ہوں۔ اچھا، تو قمر زمان کائرہ صاحب کہتے ہیں تجربہ نہیں ہے۔ تجربے والے لوگ جنہوں نے سیاست کے اندر آئے، بال کالے سیاہ، داڑیاں سیاہ، اور اب سفید ہو گئے بال، پورے جسم کے بال سفید ہو گئے، وہ شخص بچوں کے پیچھے جن کا کوئی تجربہ نہیں ہے ایسے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو سکتے ہیں جن کا تجربہ نہیں ہے، اور یہاں ایک 36 سال کا نوجوان وزیر اعلیٰ نہیں لگ سکتا۔ پوری دنیا کے اندر ٹرینڈ ہے نوجوان آ رہے ہیں آگے، لیکن یہاں پہ یعنی قمر زمان کائرہ صاحب کہتے ہیں نہیں جی وہ نہیں لگ سکتا، وہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ اچھا جی، استعفے ایک بلکہ گنڈاپور کا اس سے پہلے ایک بیان، گنڈاپور نے جی جو اپنا آخری لیٹسٹ جو انٹرویو ان کا سوشل میڈیا پہ رپورٹ ہوا ہے، اس میں گنڈاپور نے کہا کہ عمران خان کو میں نے پیغام پہنچا دیا ہے کہ اب اگر عمران خان مجھے کہیں گے بھی نا تب بھی میں وزیر اعلیٰ نہیں بنوں گا، یعنی دوبارہ میں وزیر اعلیٰ نہیں بنوں گا، بطور ورکر کام کروں گا۔ میں نے عمران خان کو پیغام پہنچا دیا ہے کہ اب اگر آپ نے دوبارہ مجھے کہا نا، آپ نے ضد کی گنڈاپور آؤ وزیر اعلیٰ بنو، میں نہیں بنوں گا۔ اچھا، کوئی پاگل ہے؟ یعنی کوئی بے وقوف ہی پھر ہوگا جو دوبارہ یہ غلطی کرے گا کہ گنڈاپور تم واپس آ جاؤ، کہتے میں پھر نہیں بنوں گا۔ اچھا، باقی لوگ نہیں کہتے دوبارہ مجھے کہتے میں نہیں بنوں گا۔ آپ کو دوبارہ کیا کر رہا ہے؟ اگر آپ پہلی دفعہ اتنے قابل ہوتے، اتنے جوگے ہوتے، اتنے فرما بردار ہوتے تو پہلی دفعہ یہ آپ یہ کرسی اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیتے، تو دوبارہ آپ کو کون کہے گا؟ یعنی کہتے وہ میں دوبارہ نہیں بنوں گا۔ اچھا، ایک مذہبی جماعت بڑی زیادتی، یعنی چھوڑ دینا، لوگ مارے جا رہے ہیں ان کے پنجاب کے اندر، مریم سرکار کی جانب سے لوگوں کو گولیاں لگ رہی ہیں۔ ورکر تو ورکر ہوتا ہے کسی بھی جماعت کا ہو۔ موٹر وے کو بند کر دیا گیا، دفعہ 144۔ ابھی میں راولپنڈی سے آ رہا تھا گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ پہلے، پورا فیض آباد، اسلام آباد والی سائڈ اور ادھر جو ہے مری روڈ، کنٹینر ہی کنٹینر پڑے ہوئے ہیں۔ اب اطلاعات ہیں کہ موٹر وے کو بند کیا جا رہا ہے، اور یہ جو ہے آپ کی کالا شاہ کاکو سے لے کر شاہدرہ اور سارا علاقہ لاہور کا یہ بھی بند کیا جا رہا ہے۔ ایک تو صورتحال یہ بنی ہوئی ہے۔ سینٹر مشتاق، دوسری خبر، سینٹر مشتاق صاحب وہ جب آئے رہا ہو کہ آج بڑا ان کا پرتپاک استقبال ہوا، اور انہوں نے بڑی اہم بات کی۔ انہوں نے کہا بھائی عمران خان کا فیئر ٹرائل ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا تھا نا کہ اڈیالہ سے لے کر اسرائیل تک مزاحمت رہے گی، جاری رہے گی، انہوں نے کہا فیئر ٹرائل ہونا چاہیے، میں اس کے حق میں ہوں، اور اس پر وہ کہتے ہیں میں آواز اٹھاتا رہوں گا۔ دوسرے نے کہا میں نے تو جماعت اسلامی سے استعفیٰ دے دیا ہے،
मैंने जमातियों का क्या करना है? मैं तो जब गया था, घर से निकला था, वो कहते मेरे इख्तिलाफात है, ये होम्योपैथिक लोग हैं, ये बस बातें करते हैं, हजारों किलोमीटर दूर मुजामत की बात करेंगे, इधर अपने मुल्क के अंदर सांप सूंघ जाता है, बूट पॉलिश करते हैं कि मैं इस्तीफा दे रहा हूं। एक तो इस्तीफा ये आया, और दूसरे नंबर पे पंजाब से, क्योंकि मैंने आपको रिपोर्ट किया था कि इमरान खान ने कह दिया कि पंजाब असेंबली की जो स्टैंडिंग कमेटियां हैं वहां से भी इस्तीफे दे दें। तो इमरान भट्टी साहब की खबर है, जो रिपोर्टर है लाहौर से, बानी पीटीआई की हदायत पर पंजाब असेंबली की स्टैंडिंग कमेटियों से इस्तीफे आने शुरू। अपोजिशन रुकन शेख इम्तियाज महमूद ने लोकल गवर्नमेंट और कम्युनिटी डेवलपमेंट स्टैंडिंग कमेटी से इस्तीफा दे दिया, और दीगर भी इस तरह के इस्तीफे आने का सिलसिला जो है वो इस वक्त शुरू हो चुका है। बहरहाल अब सबसे अहम अगले 24 घंटे हैं, और उससे भी अहम DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है। आप राय का इजहार जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।